बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला ख़ान हूँ। आज दिन का इख्तिताम बड़े ही सोगवार अंदाज में हुआ जब शाम को ये इत्तला मिली कि हमारी बहुत ही करीबी दोस्त और बहुत अज़ीज़ दोस्त मिशेल बुखारी इस दुनिया में नहीं रहीं, इंतकाल कर गईं। वो हमारे बहुत प्यारे दोस्त अमीर अब्बास साहब की अहलिया थीं और कुछ अरसे से बीमार थीं। वो बहुत नौजवानी की उम्र में ही अल्लाह के पास चली गई हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। उनके साथ बहुत ही खुशगवार यादें वाबस्ता हैं। बहुत अच्छा वक्त उनके साथ गुजरा है। और मिशेल बुखारी क्या शख्सियत थी। 2008 में मुझे याद है जब एक्सप्रेस न्यूज़ लॉन्च हुआ था, उससे कुछ दिन पहले हमारी एक रिहर्सल्स चल रही थी, हमारी ट्रेनिंग चल रही थी। तो वो सारा वक्त मेरी आंखों में आज शाम से लेकर अब तक घूमता आ रहा है। जब ये लॉन्च हुआ था तो एंकरिंग के लिए जो टीम हायर हुई थी उनमें मिशेल बुखारी थी, मैं था, अजमल जामी थे, उसामा गाज़ी थे, और इसके अलावा ख़वातीन में आसमा इकबाल थीं, शाज़िया थीं, आयशा एहतशाम थीं। तो ये एक लॉन्च टीम थी। हुदा इकराम थी, बहुत ज़बरदस्त हमारी एंकर हैं और अब बीबीसी में काम करती हैं। तो हुदा इकराम थी। ये तमाम लोग, इन लोगों के साथ एक्सप्रेस न्यूज़ लॉन्च हुआ था। और मुझे याद है मिशेल पहले हायर हो चुकी थी एक्सप्रेस में, और मैं कुछ दिन बाद, कुछ अरसे बाद हायर हुआ। और मैं जब एक्सप्रेस में पहले दिन में गया तो इनफैक्ट मेरी रात में ड्यूटी थी। अभी एक्सप्रेस न्यूज़ लॉन्च नहीं हुआ था, अभी मॉक बुलेटिन चल रहे थे। तो जब सुबह हुई पहले दिन, और तो 7 बजे के करीब मिशेल बुखारी जो हैं वो न्यूज़ रूम में आई। मेरा तारुफ़ कराया गया कि ये हमारे नए एंकर हैं। मिशेल के साथ एक अच्छा सा तारुफ़ हुआ। और उसके बाद मुझे याद है कि रोज़ाना कई कई दिन तक मैं जा रहा होता था नाइट शिफ्ट करके, और मिशेल सुबह मॉर्निंग शो किया करती थी। यानी मॉर्निंग शो से मुराद है कि जो मॉर्निंग का पहला बुलेटिन होता था 2 घंटे का, उसामा गाज़ी किया करते थे, मिशेल करती थी और शाज़िया करती थी, कभी कभी मैं भी करता था। अजमल जामी भी उसका एक हिस्सा हुआ करते थे, एक सेगमेंट करते थे। तो मिशेल से मुलाकातें हुई। और उसके बाद तो फिर बहुत लंबा अरसा हम एक्सप्रेस में रहे, मैं भी और मिशेल बुखारी भी। हम 7 साल तक एक्सप्रेस न्यूज़ में हमने काम किया। जामी चले गए, उसामा गाज़ी चले गए, लेकिन मैं और मिशेल बुखारी जो हैं वो इकट्ठे काम करते रहे। और बहुत तवील उनके साथ मुलाकातें, ट्रैवलिंग भी की। फिर हम इकट्ठे मुख्तलिफ़ जगहों पे ट्रैवल भी किया, इकट्ठे लंबी लंबी ट्रांसमिशंस भी की। कोई 2 साल पहले, और उस वक्त उनकी मतलब जितनी वो अच्छी खातून थी, वो इससे शायद ज़्यादा डिज़र्व करती थी। और उनकी निजी ज़िंदगी में कुछ प्रॉब्लम्स रहे, लेकिन फिर एक वक्त आया, आज से कोई 2.5-3 साल पहले, बहुत ही उनकी ज़िंदगी में खुशगवार तब्दीली हुई जब उनकी अमीर अब्बास साहब से शादी हुई। लेकिन अनफॉर्चुनेटली थोड़ा ही अर्सा गुजरा था कि उनके में एक कैंसर के मरज़ की तश्कील हुई, और दांत के नीचे या मुंह का कैंसर आप कह सकते हैं। तो उससे भी उनकी एक सर्जरी भी हुई। फिर उन्होंने कुछ काफ़ी हद तक रिकवर भी किया, वो बेहतर भी हो गई। और पिछले कुछ अर्सा पहले मेरी उनसे बातचीत हुई तो वो बेहतर थी, अगरचे बोलने में उनको तकलीफ़ महसूस करती थी, लेकिन रिपोर्ट्स बहुत बेहतर थी और बड़ा हौसला अफजा उनकी रिपोर्ट्स थी। लेकिन को 3-4 हफ़्ते पहले दोबारा उनकी तबीयत ख़राब हुई, टेस्ट करवाया तो पता चला कि ये तो लौट आया है उनका कैंसर, और पूरे जिस्म में फैल गया है। बहरहाल बहुत ही तकलीफ़ दे ख़बर है हम सब के लिए। और हमारे दोस्त अमीर अब्बास और उनकी फ़ैमिली बहुत गमज़दा है मिशेल बुखारी की। और जितने लोग, अगर आप सोशल मीडिया पर देखें तो जिसने उनके साथ काम किया है, हर कोई उनको जितने अच्छे अल्फाज में याद कर रहा है, मेरा ख़्याल है वो उससे ज़्यादा अल्फाज की मुस्तहिक हैं। लेकिन शायद हमारे पास अल्फाज कम है उनकी तारीफ़ करने के लिए। वो बहुत ग्रेसफुल खातून थी, बहुत रख रखाव वाली खातून थी, और बहुत ही उनके साथ एक अच्छा एक हमारा ताल्लुक़ गुज़रा है। मुझे वो सारे फ़न मोमेंट्स याद आ रहे हैं जब हम खूब गप्पे मारा करते थे। जब मुझे याद है मैं और मिशेल बुखारी एक टीम की सूरत में डॉक्टर आमिर लियाकत के प्रोग्राम में एक दफ़ा शिरकत की थी, और मेरी और मिशेल बुखारी की जो टीम थी वो जीत गई थी। कुछ अर्सा पहले उन्होंने अपनी टाइमलाइन पे उसकी वीडियो भी पोस्ट की थी। जब आमिर लियाकत का इंतकाल हुआ तो वो सारी वीडियोज़ उन्होंने अपनी टाइमलाइन पे पोस्ट की, दोबारा से निकाल के 8 साल पहले की वीडियोज़। तो वो फिर हमारी मेमोरी में आया कि किस तरह से मैं और मिशेल बुखारी हमने डॉक्टर आमिर लियाकत के प्रोग्राम में शिरकत की थी एक्सप्रेस न्यूज़ पे जब हुआ करते थे, और वो भी एक्सप्रेस में प्रोग्राम करते थे। तो बहुत सी यादें वाबस्ता हैं मिशेल के साथ। अल्लाह ताला उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे, उनके लिए बहुत अच्छा करे। मैं मिशेल बुखारी के हवाले से मतलब घंटों हम बात कर सकते हैं। अभी अजमल जामी का फ़ोन आया था, अजमल जामी से बात हो रही थी, और
ہم بہت ساری باتیں ڈسکس کر رہے تھے. کچھ عرصہ پہلے معروش نے انٹرویو کیا, میں, اجمل جامی اور علی حیدر اس میں موجود تھے, کچھ سال 1.5 سال پہلے کی بات ہے. تو اس انٹرویو میں معروش خان کے ساتھ ہوئے اس انٹرویو میں بہت مشل کا ذکر بار بار ہوتا رہا. تو انہوں نے ہماری ویڈیو اپنی ٹائم لائن پہ پوسٹ کر کے بہت ہی لمبی چوڑی ڈسکشن کی کہ تم لوگوں نے مجھے اتنا یاد کیا اور بڑا اچھا لگا. اور پھر وہ ابھی میں ٹائم لائن دیکھ رہا تھا جا کے, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ملتے ہیں جلد, ملاقات کا پروگرام بناتے ہیں. تو ابھی بھی کچھ عرصہ پہلے وہ اپنی سرجری کے بعد واپس سے سامبا شفٹ ہونا چاہ رہی تھیں. پی ٹی وی میں وہ کام کرتی تھیں, لیکن پھر بیماری کی وجہ سے انہوں نے چھوڑ دیا تھا. واپس آنا چاہ رہی تھیں کہ انہوں نے ریکور کر لیا ہے, لیکن پھر اچانک سے ان کی طبیعت خراب ہوئی. بہرحال ان کے لیے بہت سی دعائیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی منزلیں آسان کرے. ہم سب کو وہیں جانا ہے, لیکن بہرحال شی واز ٹو ینگ ٹو گو, ابھی ان کے جانے کی عمر نہیں تھی. اور وہ بہرحال دل بہت دکھی ہے ان کے لیے. تو کچھ چیزیں میں بہرحال آپ سے ڈسکس کرتا ہوں جو زر مبادلہ کے ذخائر کے حوالے سے. پاکستان میں آج کل بڑا شور ہے کہ پاکستان کے پاس زر مبادلہ کے ذخائر $5.6 بلین رہ گئے ہیں. آج جو تحریک انصاف نے اپنا وائٹ پیپر جاری کیا اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ $6.1 بلین ہیں. اگر ہم اس پہ چلے جائیں جو ہمارے پاس اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے تو اس پہ $5.6 بلین جو ہیں وہ اسٹیٹ بینک کے پاس رہ گئے ہیں, اور باقی نجی بینکوں کے سارے ملا کر تو کوئی $11 ارب وہ بتاتے ہیں, لیکن اصل میں $5.6 بلین ہیں. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ہم جو کہتے ہیں کہ ہم انڈیا کا سر پھوڑ دیں گے اور اگر جارحیت کی تو ہم گھر میں گھس کے ماریں گے, ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ انڈیا کے پاس اور باقی ہمارے ہمسایہ ممالک کے پاس کتنے $ارب کے ذخائر موجود ہیں. پاکستان کے $5.6 بلین ہیں, یا نجی بینکوں کے ملا لیں تو $11 ارب. بھارت کے پاس 562.8 بلین کے ذخائر موجود ہیں. تو کہاں $5 ارب, $6 ارب اور کہاں $600 ارب یا $550 ارب. تو کیا موازنہ ہے جی ہمارے ذخائر کا انڈیا کے ذخائر کے ساتھ. اور جنگیں جو ہے وہ پیسوں سے لڑی جاتی ہیں, جنگیں معیشت پہ لڑی جاتی ہیں, اور جنگیں جو ہے وہ زبانی باتوں سے یا نعروں سے نہیں لڑی جاتی. جذبہ ضرور چاہیے ہوتا ہے لیکن ساتھ میں معیشت بھی چاہیے ہوتی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ جب معیشت خراب ہو رہی ہے تو سیکیورٹی کو خطرات لاحق ہو رہے ہیں, کیونکہ معیشت نہیں ہے تو سیکیورٹی نہیں ہے. یہ بات تو بڑی سادہ سی ہے. چین کے پاس جی $3,120 ارب کے ذخائر ہیں, $3,120 ارب کے. ایران کے پاس بھی $41.4 ارب کے ذخائر ہیں, اور بنگلہ دیش کے پاس $33.86 ارب کے ذخائر تو بنگلہ دیش کے پاس بھی ہیں. اور اگر افغانستان کے وہ ذخائر جو امریکہ نے سیز کر دیے ہیں وہ اگر نہ کیے ہوں تو $10 ارب کے ذخائر تو ان کے پاس, افغانستان کے پاس بھی ہیں. تو ہمارے پاس رہ گئے $5.5 ارب کے ذخائر. تو یہ بہت ہی تکلیف دہ صورتحال ہے. جو وائٹ پیپر آج جاری کیا گیا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے معیشت کے حوالے سے, اس کے جو چیتا پوائنٹس ہیں وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. ڈیفالٹ کا خطرہ اس وائٹ پیپر میں کہا گیا ہے کہ مارچ 2022 میں 5% تھا جب یہ حکومت گئی ہے عمران خان کی, اور اب یہ خطرہ بڑھ کے 90% ہو چکا ہے. تحریک عدم اعتماد سے قبل اسٹیٹ بینک کے پاس $16.4 ارب تھے, جو اب کم ہو کر $6.1 ارب رہ گئے ہیں. $16 ارب سے $6 ارب. مالی سال 2022-23 کے لیے جی ڈی پی گروتھ منفی ہونے کا امکان ہے, جس کو تحریک انصاف 6% پہ چھوڑ کے گئی تھی. پی ڈی ایم حکومت میں 15 لاکھ ٹیکسٹائل ورکرز بے روزگار ہو گئے ہیں. دیگر صنعتوں اور شعبوں میں بھی بہت زیادہ بے روزگاری ہوئی ہے. اس وقت مارکیٹ میں ڈالر کے 3 مختلف نرخ چل رہے ہیں. ڈالر کا انٹر بینک ریٹ $225, ایکسچینج کمپنیوں کا ریٹ $235, جبکہ ڈالر کا انفارمل ریٹ $260 ہے. پھر ریٹنگ ایجنسیوں نے ملک کی جو کریڈٹ ریٹنگز ہیں اس کو ڈاؤن گریڈ کر دیا ہے. پھر اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ ریونیو میں کمی اور کرنسی کو مصنوعی انداز سے مینج کرنے کے باعث آئی ایم ایف نئے ریویو کے آغاز کے لیے تیار نہیں ہو رہا ہے. مہنگائی میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. آٹا, بجلی, پیٹرولیم مصنوعات, کھانے کی اشیاء, گھی, پیاز وغیرہ کی قیمتیں مارچ 2022 کے مقابلے میں 100 سے 200% تک زیادہ ہو گئی ہیں. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے ایئر لائنز, شپنگ لائنز کو ادائیگیاں نہیں کی جا رہی ہیں اور ایل سیز بھی نہیں کھولی جا رہی. تو یہ وائٹ پیپر جاری کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. اس کے کچھ چیزہ پوائنٹس بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. معیشت کا اس وقت بہت برا حال ہے. کل میرے پروگرام میں ڈاکٹر اشفاق حسن صدیقی صاحب تھے,
تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ اس معیشت کے بارے میں کیا کہتے ہیں، یہ بہت اچھی ہے، بہت بری ہے، درمیانی ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں نے کبھی زندگی میں سوچا نہیں تھا کہ میں اپنی زندگی میں ایک ایسا وقت بھی دیکھوں گا جہاں معیشت کا یہ حال ہوگا جو آج ہے۔ انہوں نے کہا کہ معیشت کو اس حال میں، یعنی ہمیں معیشت پہ کنسرن تو رہتا ہے ماہرین معاشیات کو، لیکن انہوں نے بھی کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ معیشت اس حد تک گر سکتی ہے۔ تو اس پر جو ہے وہ انہوں نے اپنے کنسرن کا بھی اظہار کیا، تو سبھی لوگ بہت پریشان ہیں کہ کیا بنے گا پاکستان کا۔ بہرحال ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان کا کے لیے اللہ بہتر کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔